अस्सलाम वालेकुम। अशफाक अहमद साहब की किताब ज़ाविया से आज हम जो चैप्टर सुनेंगे उसका नाम है तरक्की का इब्लीसी नाच। आज से चंद रोज़ पहले की बात है, मैं एक इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप पर बैठा था तो वहाँ एक नौजवान लड़की आई। वो किसी टेप रिकॉर्ड की तलाश में थी। दुकानदार ने उसे बहुत आला दर्जे के नए नवेले टेप रिकॉर्डर दिखाए, लेकिन वो कहने लगी मुझे वो मखसूस किस्म का, जो मखसूस मेड का मखसूस नंबर वाला टेप रिकॉर्डर है वो चाहिए। दुकानदार ने कहा, बीबी ये तो अब तीसरी जनरेशन है इस टेप रिकॉर्डर की, और जो अब नए आए हैं वो उसकी निस्बत कारकर्दगी में ज़्यादा बेहतर है। लड़की कहने लगी कि ये नया ज़रूर है, लेकिन मेरा तजुर्बा ये कहता है कि ये उससे बेहतर नहीं। मैं बैठा गौर से उस लड़की की बातें सुनने लगा, क्योंकि उसकी बातें बड़ी दिलचस्प थीं और वो इलेक्ट्रॉनिक्स के इस्तेमाल की माहिर मालूम होती थी। इंजीनियर तो नहीं थी, लेकिन उसका तजुर्बा और मुशाहिदा खासा था। वो कहने लगी कि आप मुझे मतलूबा टेप रिकॉर्डर तलाश करके दें, मैं आपकी बड़ी शुक्रगुजार होंगी। मैंने उस लड़की से पूछा, बीबी आप उसको ही क्यों तलाश कर रही हैं? उसने कहा, एक तो उसकी मशीन बेहतर थी और उसको मेरी खाला मुझसे मांग कर दुबई ले गई, और मैं उनसे वापस लेना भी नहीं चाहती। लेकिन अब जितने भी नए बनने वाले टेप रिकॉर्डर्स हैं उनमें वो खसूसियात और खूबियाँ नहीं हैं जो मेरे वाले में थीं। इस वाक़े के दूसरे तीसरे रोज़ मुझे अपने एक अमीर दोस्त के साथ कारों के एक बड़े शोरूम में जाने का इत्तफाक हुआ। शोरूम के मालिक ने हमें कार का एक मॉडल दिखाते हुए कहा कि ये मॉडल तो अभी बाद में आएगा, लेकिन हमने अपने मखसूस ग्राहकों के लिए इसे पहले ही मंगवा लिया है। इन्होंने बताया कि इस मॉडल में पहले की निस्बत काफ़ी तब्दीलियां की गई हैं और ये कमाल की गाड़ी बनी है। मैंने इस्तफसार किया कि क्या पिछले साल की गाड़ी में कुछ खराबियां थीं जो आपने अब दूर कर दी हैं? वो खराबियों के साथ ही चलती रही है, उसमें क्या इतने ही नक़ाइस थे जो आपने दूर कर दिए हैं? कहने लगे, नहीं अशफाक साहब, ये बात नहीं है। हम कोशिश करते रहते हैं कि इसमें जिद्दत आती रहे और अच्छी बासहूलत तब्दीली आती रहे। तो ये सुनकर मेरा दिमाग पीछे की तरफ चल पड़ा और मुझे ये ख्याल आने लगा कि हर नई चीज़, हर पेचीदा चीज़, हर मुख्तलिफ शय यकीनन बेहतर नहीं होती। इस मरतबा मेरी सालगिरह पर मेरी बीवी ने मुझे कॉफ़ी परकोलेटर दिया और वो उसे ख़रीदने के बाद घर में इस कदर खुश आई कि बता नहीं सकता। कहने लगी, मैं बड़े अरसे से इसकी तलाश में थी, ये बिल्कुल आपकी पसंद का है और ये आपको इटली की याद दिलाता रहेगा। आप इसमें कॉफ़ी बनाया करें। मैंने देखा वो बिल्कुल नया था और उसमें प्लास्टिक का इस्तेमाल ज़्यादा था, लेकिन उसका पैंदा कमज़ोर था और वज़न ज़्यादा था। दूसरा, उसकी बिजली के प्लग तक जाने वाली तारें भी छोटी थीं, और जब मैंने उसे लगाकर इस्तेमाल किया तो उसमें पानी को खुलाने की इस्तात तो ज़्यादा थी, लेकिन कॉफ़ी भापियाने की ताकत उसमें बिल्कुल नहीं थी। चुनाचे मैं उनका यानी बानो कुस्सिया का दिल तो ख़राब नहीं करना चाहता था, और मैंने कहा कि हाँ ये अच्छा है, लेकिन फ़िलहाल मैं अपने पुराने परकोलेटर से ही कॉफ़ी बनाता रहूँगा। जब वो चली गई तो उस वक्त मैंने कहा, या अल्लाह, मैंने अल्लाह से दुआ की जो मेरी दुआओं में अब भी शामिल है, मुझे वो सलाहियत और इस्तात अता फरमा कि अगर तू नई चीज़ और तरह नौ की कोई इख्तरा वो बेहतर साबित हो बनी नो इंसान के लिए और तेरी भी पसंद की हो तो वो मैं इख्तियार करूं, लेकिन सिर्फ इस वजह से कि चूंकि ये नहीं है, क्योंकि लोगों का घेरा इसके गिर्द तंग होता जा रहा है, क्योंकि ये तवज्जो तलब है, इसलिए मैं इससे दूर हूँ। चुनाची ये बात मेरे दिल में उतर गई और मैं प्रोग्रेस के बारे में सोचता रहा कि तरक्की जिसके पीछे हम सारे भागे फिरते हैं और जिसके बारे में जगह ब जगह घरों में, घरों से बाहर मोहल्लों, शहरों में, हुकूमतों में और उसके बाहर तरक्की की जानिब एक बड़ी जालिम दौड़ जारी है। इस दौड़ से मुझे डर लगता है कि हासिल तो इससे कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि तरक्की में और फलाह में बड़ा फ़र्क है। मैं और मेरा मुआशरा, मेरे अहलो अयाल और मेरे बाल बच्चे फलाह की तरफ जाएं तो मैं उनके साथ हूँ, खाली तरक्की ना करें। ख़वातीन व हज़रात, ये इंतहाई गौर तलब बात है कि क्या हम तरक्की के पीछे भागें या फलाह की जानिब लपकें और अपनी झोलियाँ फलाह की तरफ फैलाएं। लाहौर के करीब गुजरांवाला शहर है, उसमें एडल्ट एजुकेशन यानी तालीम बालगा के बड़े नामी ग्रामी स्कूल हैं। मुझे इन एडल्ट एजुकेशन के स्कूल में एक दफ़ा जाने का इत्तफाक हुआ तो वहाँ किसान, ज़मींदार, गाड़ीबान तालीम हासिल कर रहे थे और इस बात पर बड़े खुश थे चूँकि उन्होंने तालीम हासिल कर ली है और वो फ़िक्रों और हिंसों से शनासा हो गए हैं, इसलिए अब इन्होंने तरक्की कर ली है। चुनाचे वहाँ एक बहुत मजबूत और बड़ा हंसमुख सा गाड़ीबान था। मैंने कहा, क्यों जनाब गाड़ीबान साहब, आपने इल्म हासिल कर लिया? कहने लगा, हाँ जी मैंने इल्म हासिल कर लिया। मैंने कहा, अब आप पढ़ लिख सकते हैं? कहने लगे, लिखने की तो मुझे प्रैक्टिस नहीं है, अलबत्ता मैं पढ़ ज़रूर लेता हूँ। मैंने कहा, आप क्या पढ़ते हैं? कहने लगा, जब मैं सड़क से गुजरता हूँ तो जो संग मील होता है
मैं अब उसे पढ़ने की सलाहियत रखता हूँ। मैंने उससे पूछा कि इस संगे मील पर क्या कुछ लिखा होता है। कहने लगा, मैं हर संगे मील पर तो ये पढ़ लेता हूँ कि 80 मील या 70 मील, लेकिन कहाँ का 80 मील, कहाँ का 70 मील, ये मुझे कभी पता नहीं लगा कि किस तरफ का है। ये 70 मील कहाँ के हैं। इसके बावजूद वो कह रहा था कि मैं तरक्की याफ्ता हो गया हूँ और मैंने अब तरक्की कर ली है। ये इस किस्म की तरक्की है। ये राह में नई चीज़ होने के बावस्फ बड़ी हायल होती है। मैं इस पर काफ़ी हद तक सोचता और गौर करता रहता हूँ कि ए मेरे अल्लाह, क्या हम हर नई शय को, हर मॉडर्न चीज़ को अपना लें। ये तो वो था जो गुज़िश्ता दिनों मेरे साथ पेश आया और मैंने उसकी दुआ की कि या अल्लाह, मैं तुझसे इस बात का आरज़ूमंद हूँ कि कुछ पुरानी चीज़ें जो हैं मैं उनका साथ देता रहूँ। मसलन मैं पुरानी ज़मीन का साथ देता रहूँ, मैं पुराने चांद सितारों का साथ देता रहूँ। ए अल्लाह, मैं अपने पुराने दीन के साथ वाबस्ता रहूँ। और या खुदा, मेरी बीवी से जो 38 साल पुरानी शादी है, मेरी आरजू है कि वो भी पुरानी ही रहे और इसी तरह चलती रहे। मुझे मालूम है कि मेरे दोस्त और मेरे जानने वाले मुझ पर ज़रूर हंसेंगे और मुझे ज़रूर एक दकियानूस इंसान समझेंगे और मेरा मजाक ठट्टा उड़ाएंगे और मुझे बहुत फंडामेंटलिस्ट समझेंगे, बुनियाद परस्त ख्याल करेंगे। लेकिन मैं कोशिश करके, जुर्रत करके बहुत सारी पुरानी चीज़ों के साथ वाबस्ता रहता हूँ, उन्हें चाहता हूँ और कुछ नई चीज़ें जो मेरी ज़िंदगी में दाखिल होकर मेरे पहलुओं से गुज़र रही हैं, उनमें जो ठीक है, जो मुनासिब है, जो मुझे फलाह की तरफ ले जाती हूँ, मैं उनकी तरफ माइल होना चाहता हूँ और मुझे यकीन है कि खुदा मेरी दुआ यकीनन कबूल कर लेगा। जहाँ तक तब्दीली का ताल्लुक़ है, तो इस हवाले से अगर आप गौर करें तो ऐसी कोई तब्दीली आई ही नहीं है या आती नहीं जैसी कि आनी चाहिए। अगर आप तारीख़ के तालिब इल्म हैं तो यकीनन आप तारीख़ के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। आपने ज़रूर पढ़ा होगा या किसी दास्तान गो से ये कहानी सुनी होगी कि पुराने ज़माने में जब शिकारी जंगल में जाते थे और शिकार करते थे किसी हिरन, नीलगाय का या किसी खूनखार जानवर का, तो वो ढोल और ताशे बजाते थे और ऊंची ऊंची घुनी फसलों में नीचे नीचे होकर छुपकर अपने ढोल और ताशे का दायरा तंग करते जाते थे और उस दायरे के अंदर शिकार घबरा कर, बेचैन होकर, तंग आकर भागने की कोशिश में पकड़ा जाता था और दबोच लिया जाता था। उनका ये शिकार करने का एक तरीक़ा था। हाथी से लेकर खरगोश तक इसी तरह से शिकार किया जाता था। ये तरीक़ा चलता रहा और वक्त गुज़रता रहा। ख़वातीन व हज़रात, बड़ी अजीब व गरीब बातें मेरे सामने आ जाती हैं और मैं परेशान भी होता हूँ, लेकिन शुक्र है कि मैं उन्हें आपके साथ शेयर भी कर सकता हूँ। मेरे साथ एक वाक़या ये हुआ कि मैंने सिनेमा में, टीवी पर और बाहर दीवारों पर कुछ इश्तिहार देखे। कुछ इश्तिहार मुतहरिक थे और कुछ साकिन, कुछ बड़े बड़े और कुछ छोटे छोटे थे, और मैं खड़ा होकर उनको गौर से देखने लगा कि ये पुरानी शिकार पकड़ने की जो रस्म है वो अभी तक मादूम नहीं हुई, वैसी की वैसी ही चल रही है। पहले ढोल ताशे बजाकर, शोर मचाकर, रोला डाल के शिकारी अपने शिकार को घेरते थे और फिर उसको दबोच लेते थे। अब जो इश्तिहार देने वाला है वो ढोल ताशा बजा के अपने स्लोगन, नारे, दावे बयान करके शिकार को घेरता है। शिकार बेचारा तो मासूम होता है, उसे ज़रूरत नहीं है कि मैं ये मखसूस साबुन ख़रीदूँ या पाउडर ख़रीदूँ। उसे तो अपनी ज़रूरत की चीज़ें चाहिए होती हैं, लेकिन चूंकि वो शिकार है और पुराने ज़माने से ये रस्म चली आ रही है कि उसका घेराव किस तरह से करना है, तो वो बज़ाहिर तो तब्दील हो गई है, लेकिन बातिन इसका रुख और इसकी सोच वैसी की वैसी है। आपने देखा होगा, आप खुद रोज़ शिकार बनते हैं, मैं बनता हूँ, और हम इस नरगे और दायरे से निकल नहीं सकते। फिर जब हम शिकार की तरह पकड़े जाते हैं और चीखते चिल्लाते हैं, तो फिर अपने ही घर वालों से पिंजरे के अंदर आ जाने के बाद लड़ना शुरू कर देते हैं और अपने ही अजीज़ व अकारिब से झगड़ा करते हैं कि तुम्हारी वजह से ख़र्चा ज़्यादा हो रहा है। दूसरा कहता है नहीं, तुम्हारी वजह से ये मसला हो रहा है। हालांकि हम तो शिकारी के शिकार में फंसे हुए लोग हैं। अगर हम ये समझते हैं कि तरक्की हो गई है और वो शिकार का पुराना तरीका गुजर चुका है, तो मैं समझता हूँ और आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि ये काम तरक्की की तरफ माइल नहीं हुआ, बल्कि हम इसी नहज पर और इसी ढप पर चलते जा रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया कि ऐसे अजीब व गरीब वाक़यात मेरे साथ वक़ूअ पज़ीर होते रहते हैं और मैं इन पर हैरान भी होता रहता हूँ, और कहीं अगर उन्हें जब डिस्कस करने का मुनासिब मौका नहीं मिलता तो मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। फिर मुझे कई खतूत मिलते हैं और लोग ख़त लिखने वाले मुझे रास्त और दुरुस्त कदम उठाने पर माइल करते हैं। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। बादशाहत के ज़माने और इससे पहले पत्थर और धात के ज़माने से लेकर आज तक जितने भी अदवार गुजरे, ग़ुलामों की तिजारत को बहुत बड़ा फ़ेल समझा जाता रहा।
لوگ غلام لے کر جہازوں میں پھرتے تھے، انہیں بالآخر فروخت کر کے اپنے پیسے کھڑے کر کے چلے جاتے تھے، اور اس سے بڑا اور کیا دکھ ہوگا کہ انسان بکتے تھے، اور کہاں کہاں سے آ کر بکتے تھے، اور اپنے نئے ملکوں کے پاس کیسے رہ جاتے تھے۔ یہ ایک بڑی دردناک کہانی ہے کہ مہاراجوں کی حکومت میں داسیاں بکتی تھیں جو مندروں میں ناچ اور پوجا پاٹ کرتی تھیں۔ یہ داسیاں دور دراز سے چل کر آتی تھیں، انہیں زیادہ تر مندروں میں رکھا جاتا تھا۔ کپل وستو کے راجا شدودن کا بیٹا سدھاک، جو اپنے باپ کو بہت ہی پیارا تھا اور وہ بعد میں مہاتما بدھ کے نام سے مشہور ہوا، اس کا دل لگانے کے لیے اس کے باپ نے 1000 لونڈیاں خرید کر محل میں رکھی تھیں تاکہ صاحبزادے کو دکھ، غم، بیماری، بڑھاپے اور موت سے آشنائی نہ ہو۔ یہ لونڈیاں شہزادے کا دل بہلاتی تھیں اور یہ رسم پہلے سے ہی چلتی آ رہی تھی، حتیٰ کہ ایک ایسا وقت بھی آیا اور اس بات کی تاریخ گواہ ہے کہ ایک جلیل القدر پیغمبر، اور ان کے والدین بھی پیغمبر تھے، وہ دنیا کے حسین ترین شخص تھے، وہ بھی بک گئے۔ میں یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی بات کر رہا ہوں، ان کی بھی باقاعدہ بولی لگی تھی۔ یہ دردناک کہانیاں چلتی آ رہی ہیں اور ایسے واقعات مسلسل ہوتے رہے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں غلامی کا دور اور رسم بھی تھی۔ غلامی اور انسانی تجارت کے خلاف سب سے پہلی آواز جو اٹھی وہ نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نہایت قبیح رسم ہے، چلتی تو زمانوں سے آ رہی ہے اور اسے پورا کا پورا روکنا بہت مشکل ہو جائے گا، لیکن میں درخواست کرتا ہوں کہ جب بھی موقع ملے تو چلو اپنے 100 غلاموں میں سے کسی ایک غلام کو رہا اور آزاد کر دیا کرو، اللہ تمہارے لیے زیادہ آسانیاں پیدا کرے گا۔ پھر جب کسی سے کوئی گناہ کبیرہ سرزد ہو جاتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے کہ سب گناہ معاف ہو جائیں گے اگر تم یہ غلام آزاد کر دو۔ اگر وہ شخص کہتا کہ حضور میں تو غریب آدمی ہوں، میرے پاس کچھ نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا غلام کسی سے قسطوں پر لے لو، کوئی 5 روپے مہینہ، 3 روپے مہینہ ادا کرتے رہنا، لیکن غلام آزاد کر دو۔ یہ غلامی کی ایسی قبیح رسم تھی جس سے انسان آہستہ آہستہ نکلنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن پھر امریکہ میں تو اس نے باقاعدہ کھیل کی صورت اختیار کر لی۔ افریقہ سے غلاموں کے جہاز بھر بھر کر لائے جاتے تھے اور ان افریقی لوگوں کو امریکہ کے شہروں میں فروخت کر دیا جاتا تھا۔ آپ نے 7 قسطوں میں چلنے والی فلم روٹس تو دیکھی ہوگی۔ اس کو دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ گورے کس کس طریقے سے، کیسے ظلم و ستم کے ساتھ کالے یعنی سیاہ فام غلاموں کو لا کر منڈیوں میں فروخت کرتے تھے۔ چند دن پہلے کی بات ہے، یہ دکھ جو ذہن کے ایک خانے میں موجود ہے، اسے لے کر میں چلتا رہتا تھا، جیسا کہ آپ بھی چلتے رہتے ہیں۔ تو مجھے ایک انٹرویو کمیٹی میں بطور سبجیکٹ ایکسپرٹ رکھا گیا۔ میں وہاں چلا گیا۔ اس کمیٹی میں کل 8 افراد تھے، اور وہ 8 افراد کا پینل جس میں خواتین اور مرد بھی تھے، اور وہاں ایک ایک کر کے کینڈیڈیٹ آ رہے تھے اور ہم ان سے سوال کرتے تھے۔ براڈ کاسٹنگ اور لکھنے لکھانے کے حوالے سے سوال پوچھنا میرا ذمہ تھا۔ وہ بہت بڑا انٹرویو ہر ایک سے لیا جا رہا تھا۔ وہاں کسی صاحب نے باہر سے آ کر مجھے کہا کہ ایک صاحب آپ سے ملنے آئے ہیں، گھر سے انہیں پتہ چلا کہ آپ یہاں ہیں تو وہ یہاں پہنچ گئے۔ میں اپنے دیگر کمیٹی کے ارکان سے اجازت لے کر اور معذرت کر کے باہر گیا، براہ کرم ذرا دیر کے لیے اس انٹرویو کے سلسلے کو روک لیا جائے۔ میں ہال میں ان صاحب سے ملنے کے لیے گیا، وہ صاحب ملے، بات ہوئی اور وہ چلے گئے، لیکن میں تھوڑی دیر کے لیے ہال میں ان امیدواروں کو دیکھنے لگا جو بڑی بے چینی کی حالت میں اپنی باری آنے کا انتظار کر رہے تھے، اور جو باری بھگتا کے باہر نکلتا تھا اس سے بار بار پوچھتے تھے کہ تم سے اندر کیا پوچھا گیا ہے اور کس کس قسم کے سوال ہوئے ہیں۔ اور ان باہر بیٹھے امیدواروں کے چہرے پر تردد اور بے چینی اور اضطراب عیاں تھا۔ میں کھڑا ہو کر ان لوگوں کو دیکھتا رہا اور حیران ہوتا رہا کہ اگلے زمانے میں تو لونڈی غلام بیچنے کے لیے منڈی میں تاجر باہر سے لایا کرتے تھے، آج جب ترقی یافتہ دور ہے اور چیزیں تبدیل ہو گئی ہیں، یہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں خود اپنے آپ کو بیچنے اور غلام بنانے کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں، اور چیخیں مار مار کر اور تڑپ تڑپ کر اپنے آپ کو، اپنی ذات، وجود کو، جسم و ذہن اور روح کو فروخت کرنے آئے ہیں۔ اور جب انٹرویو میں ہمارے سامنے حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں سر میں نے یہ کمال کا کام کیا ہے، میرے پاس یہ سرٹیفکیٹ ہے میرے پرانے مالک کا جس میں لکھا ہے کہ جناب اس سے اچھا غلام اور کوئی نہیں، اور یہ لونڈی اتنے سال تک خدمت گزار رہی ہے، اور ہم اس کو پورے نمبر دیتے ہیں اور اس کی کارکردگی بہت اچھی ہے، اور سر اب آپ خدا کے واسطے ہمیں رکھ لیں، اور ہم خود کو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ میں سوچتا ہوں کہ کیا وقت بدل گیا؟ کیا انسان ترقی کر گیا؟
کیا آپ اور میں اس کو ترقی کہیں گے کہ کسی معیشت کے بوجھ تلے، کسی اقتصادی وزن کے تلے ہم اپنے آپ کو، خود کو بیچنے پر مجبور ہو گئے ہیں؟ اپنی اولاد کو اپنے ہاتھوں سے لے جا کر یہ کہتے ہیں کہ جناب اس کو رکھ لو، اس کو لے لو، اور ہمارے ساتھ سودا کرو کہ اس کو غلامی اور اس کو لانڈی گیری کے کتنے پیسے ملتے رہیں گے۔ یہ ایک سوچ کی بات ہے، اور ایک مختلف نوعیت کی سوچ کی بات ہے۔ آپ اس پر غور کیجئے اور مجھے بالکل منع کیجئے کہ خدا کے واسطے ایسی سوچ آئندہ میرے آپ کے ذہن میں نہ آیا کرے، کیونکہ یہ کچھ خوشگوار سوچ نہیں ہے کہ انسان اس کام کے لیے بنا ہے کہ وہ محنت و مشقت اور تردد کر کے اور پھر خود کو ایک پیکٹ میں لپیٹ کر اس پر خوبصورت پیکنگ کر کے گوٹا لگا کے پیش کرے کہ میں فروخت کے لیے تیار ہوں۔ یہ ایسی باتیں ہیں جو نظر کے آگے سے گزرتی رہتی ہیں، اور پھر یہ خیال کرنا اور یہ سوچنا کہ انسان بہت برتر ہو گیا ہے۔ برتر تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے ارد گرد کے گرے پڑے لوگوں کو سہارا دے کر اپنے ساتھ بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہی قومیں مضبوط اور طاقتور ہوتی ہیں جو تفریق مٹا دیتی ہیں۔ دولت، عزت، اولاد، یہ سب خدا کی طرف سے عطا کردہ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن عزت نفس لوٹانے میں، لوگوں کو برابری عطا کرنے میں، یہ تو وہ عمل ہے جو ہمارے کرنے کا ہے، اور اس سے ہم پیچھے ہٹتے جاتے ہیں اور اپنی ہی ذات کو معتبر کرتے جاتے ہیں۔ ایک دفعہ ہمارے بابا جی کے ڈیرے پر ایک نوجوان سا لڑکا آیا۔ وہ بیچارہ ٹانگوں سے معذور تھا، اور اس نے ہاتھ میں پکڑنے اور وزن ڈالنے کے لیے لکڑی کے 2 چوکھٹے سے بنوا رکھے تھے۔ وہ بابا جی کو ملنے، لنگر لینے اور سلام کرنے آیا کرتا تھا۔ میں وہاں بیٹھا تھا اور اسے دیکھ کر مجھے بہت تکلیف ہوئی، اور چونکہ بابا جی کے سامنے ہم آزادی سے ہر قسم کی بات کر لیا کرتے تھے، اس لیے میں نے کہا بابا جی آپ کے خدا نے اس آدمی کے لیے کچھ نہ سوچا؟ یہ دیکھیے نوجوان ہے، اچھا لیکن صحت مند ہے۔ بابا جی نے ہنس کے کہا سوچا کیوں نہیں؟ سوچا، بلکہ بہت زیادہ سوچا، اور اس آدمی ہی کے لیے تو سوچا۔ میں نے کہا جی کیا سوچا؟ اس آدمی کے لیے؟ کہنے لگے اس کے لیے تم کو پیدا کیا۔ کتنی بڑی سوچ ہے اللہ کی، اب یہ ذمہ داری تمہاری ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا جی آئندہ ڈیرے پہ نہیں آنا، یہ تو کندھوں پر ذمہ داریاں ڈال دیتے ہیں۔ دوسروں کے لیے سوچنا تو فلاح کی راہ ہے، اور یہ ترقی جسے ہم ترقی سمجھتے ہیں، یا وہ ترقی جو آپ کے ہمارے ارد گرد ابلیسی ناچ کر رہی ہے، یا وہ ترقی جو آپ کے خوفناک ہتھیاروں سے سجا رہی ہے، اسے ترقی تو نہیں کہا جا سکتا۔ آج سے کچھ عرصہ قبل آپ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں 2 سپر پاورز تھیں، اور ان کا آپس میں بڑا مقابلہ رہتا تھا، اور وہ کاغذی جنگ لڑتے تھے اور الیکٹرانک کی لڑائی لڑتے تھے۔ آپس میں ہمیشہ ایک دوسرے کا تقابل کرتے تھے، اور ایک دوسری کو یہ تانا دیتی کہ میں تم سے بڑی سپر پاور ہوں، اور دوسری پہلی کو، اور وہ اپنی سپر پاور اور ترقی کی پرکھ اور پیمانہ یہ بتاتی تھی کہ جیسے ایک کہتی تھی کہ تم 10 سیکنڈ میں 1 ملین افراد کو ملیا میٹ کر سکتی ہو، ہم 5 سیکنڈ کے اندر 1 ملین انسان ہلاک کر سکتے ہیں، اس لیے ہم بڑی سپر پاور ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کبھی تقابلی مطالعے میں یا معاملے میں اور کسی بات پر فخر ہی نہیں کیا۔ تو کیا انسانیت اس راہ پر چلتی جائے گی، اور جو علم ہمیں پیغمبروں نے عطا کیا ہے اور جو باتیں انہوں نے بتائی ہیں، وہ صرف اس وجہ سے پیچھے ہٹتی جائیں گی کہ ہم نئی چیزیں اور نئے لوگ حاصل کرتے چلے جا رہے ہیں؟ باہر کیف یہ دکھ کی باتیں ہیں، اور بہت سے لوگ میرے ساتھ اس دکھ میں شریک ہوں گے۔ اب آپ سے اجازت چاہوں گا۔ خدا آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔